अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कह रहे थे हमज़तैन का टॉपिक, जिसमें हमने देखा था बेसिकली हमज़तैन की दो अक़साम है। एक है हमज़तैन मिन कलिमा, दूसरा हमज़तैन मिन कलिमतैन। अब जो हमज़तैन मिन कलिमा है, उसकी कुरान पाक में ओवरऑल कितनी शक्लें हैं? सिर्फ तीन। तीन शक्लें हैं। पहली क्या शक्ल है? दोनों हमजा मफ्तूह मफ्तूह होंगे। दोनों हमज़ा मफ्तूह होंगे। दूसरी? पहला हमजा मफ्तूह, दूसरा मकसूर। दूसरा मकसूर। हाँ, पहला मफ्तूह दूसरा मकसूर। और तीसरी? पहला हमजा पहला मफ्तूह, दूसरा मजमूम। शाबाश। ठीक है, पहला मफ्तूह दूसरा मज़मूम। और हमज़तैन फ़ी कलिमतैन की ओवरऑल जो है वो 9 शक्लें हैं। ओवरऑल कितनी शक्लें हैं? 9 शक्लें। 9 शक्लें, जिसमें 3 मुत्तफ़िक़तुल हरका की हैं और बाकी 6 मुख्तलिफ़तुल हरका की हैं। ठीक है, कितनी मुत्तफ़िक़तुल हरका की हैं? 3 है। ठीक। मुतफ़क्क़तुल हरका हम बोले और 2 मुत्तफ़िक़तुल हरका। मुत्तफ़िक़ल हरका। मुत्तफ़िक़तुल, दोबारा। मुत्तफ़िक़तुल हरका। हाँ, मुत्तफ़िक़तुल हरका। और दूसरे बाकी 6 किसकी हैं? मुख्तलिफ़तुल हरका। मुख्तलिफ़तुल हरका। हरिका नहीं होता, हरका। हरका। ठीक है, मुत्तफ़िक़तुल हरका और मुख्तलिफ़तुल हरका। ठीक है। अच्छा जी, जी, मुत्तफ़िक़तुल हरका में ये था कि या तो दोनों हमज़े मफ्तूह होंगे, या दोनों मकसूर होंगे, या दोनों मज़मूम होंगे। मद्मूम होंगे। और मुख्तलिफतुल हरका को हमने 3 कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया। पहली ये थी कि पहला हमजा मफ्तूह हो, दूसरा मकसूर या मजमूम हो। पहली कैटेगरी क्या है? पहला हमजा मफ्तूह, दूसरा मकसूर या मदमूम। शाबाश। फिर दूसरी कैटेगरी है कि दूसरा मफ्तूह हो, पहला मकसूर या मजमूम हो। दूसरी क्या है? दूसरा हमजा मफ्तूह, पहला मकसूर या मजमूम। हाँ, और फिर लास्ट ये आ जाती है मदमूम मकसूर मकसूर मदमूम वाला केस, जिसमें कौन सा केस कुरान में एग्जिस्ट ही नहीं करता? पहला हमजा मकसूर और दूसरा मजमूम। ये हाँ, वाला। पहला हमजा मकसूर हो, दूसरा हमजा मदमूम हो, ये कुरान में एग्जिस्ट ही नहीं करता। चलें। अच्छा, अब एक चीज नोट कर लें अपने पास, कि चाहे हमज़तैनी फी कलिमा हो, चाहे हमज़तैनी फी कलिमतैन हो। बैकग्राउंड का शोर हो तो ध्यान रखिएगा, क्योंकि माइक है ना, जरा सी भी आवाज पकड़ लेता है। आपने बताया चाहे कलिमा। हाँ, हमज़तैन चाहे फी कलिमा हो। माइक को मूव करिए अनमोल, क्या हो रहा है? माइक आपके ना खट खट कट कर रहा है कभी कभार बीच में। मेरा अच्छा अब नहीं होगा, सॉरी। हम्म हमज़तैन चाहे फी कलिमा। हाँ, हम सारा क्या कह रही है? हाँ, हमज़तैन चाहे फी कलिमा हो, चाहे फी कलिमतैन हो, अगर दोनों हमजों पे एक जैसी हरकत होंगी। अगर दोनों हमजों पे एक जैसी हरकत होंगी। हाँ जी, तो, तो एक जैसी हरकत होंगी, तो वहां वर्ष के लिए इब्दाल वाली वजह पड़ी जाती है। ठीक है, कहीं पे कुंबल भी शामिल हो जाता है, लेकिन खैर फिलहाल के लिए सिर्फ वर्ष याद रख लें। ठीक है, तो वर्ष के लिए कौन सी वजह पड़ी जाती है? इब्दाल वाली। इब्दाल वाली। अच्छा, मैं साथ ही कुंबल का भी बता दूंगी। अब देखें सर, इस खाके को देखें जो हमने बनाया हुआ है, माइंड मैप। इसमें देखें, हमज़तैन मिन कलिमा में एक जैसी हरकत सिर्फ कहाँ आ रही है? एक तो हारी है हाँ, फी कलिमा में सिर्फ एक जगह पे आ रही है कि जब दोनों हमसे मफ्तूह। मफ्तूह हो। ठीक है, ये आ गई। और दूसरा, फी कलिमतैन में 3 है। राइट, मुत्तफिकतुल हरका वाली तीनों, के दोनों मफ्तूह हो, दोनों मकसूर हो, या दोनों मजमूम। मदमूम हो। सो इब्दाल वाली वजह सिर्फ तब आएगी जब दोनों हमजों पे सेम हरकत एक होगी। से हरकत सेम होगी। हरकत होंगी। अब मैंने कहा था कुंबल भी कहीं पे ऐड हो जाएंगे वर्ष के साथ, बोला मैंने ऐसा कुछ? जी बोला। हाँ जी जी बोला। बोला। सो ये जो मुत्तफिकतुल हरका वाले केसेस है ना, इसमें कुंबल भी ऐड हो जाते हैं वर्ष के साथ इब्दाल में। ठीक है, मुत्तफिकतुल हरका वाले, यानी कभी हमज़तैन फी कभार कलिमतैन मुत्तफिकतुल हरका, हमज़तैन फी कलिमतैन मुतफ़िक़तुल हरकत। मुत्तफिकतुल हरका। इसमें वर्ष के साथ और कौन शामिल हो जाता है इब्दाल में?
कुंबल। कुंबल। कुंबुल। मिस फी कलिमा में नहीं, सिर्फ फी नहीं, कलिमतैन में। ये रफी कलमा तयन। ठीक है, फी कलमा में कुंबल ठीक है। देखेंगे क्या करते हैं। ठीक है, ठीक मिस। तो बेसिक कॉन्सेप्ट में जो बिठाना चाह रही हूँ ना आपके जहन में, वो ये बिठाना चाह रही हूँ कि इब्दाल वाली वजह तभी आती है, ये इब्दाल माल मद बोलें या इब्दाल माल कसर बोलें, तभी आती है जब दोनों हमजों पे एक जैसी हरकत हो। ठीक है, इब्दाल माल मद या इब्दाल माल कसर वाली वजह सिर्फ तभी आती है जब दोनों हमजों पे एक सेम जैसी हरकत। एक जैसा। एक जैसी हरकत हो। अच्छा, अब इब्दाल माल मद और इब्दाल माल कसर दो बातें आती है ना। सम टाइम हम ये करते होते हैं, इब्दाल माल मद कर रहे होते हैं, और और एक सम दफा टाइम इब्दाल माल कसर कर रहे होते हैं। इब्दाल माल कसर कर रहे होते हैं। अब ये डिपेंड करता है अगले हर्फ की हरकत पे। अगर हमज़तैन के बाद वाला हर्फ साकिन होगा, हमज़तैन के बाद वाला हर्फ कैसा होगा? अगर साकिन। साकिन। साकिन होगा तो फिर मद्दे लाजिम वाला मामला बनते हुए तूल हो जाएगा, मद हो जाएगा। ठीक है, हमज़तैन के बाद वाला हर्फ अगर साकिन होगा तो मद्दे लाजिम वाला मामला बनते हुए वहां पे क्या हो जाएगा? इब्दाल माल मद। तूल। इब्दाल तूल। माद हो जाएगा, तूल हो जाएगा। जैसे देखिए अनजरतहुम है। अब अनजरतहुम में जब आप सेकंड हमजा को अलिफ मदा से बदलेंगे, सेकंड हमजा को आप किससे बदलेंगे? अलिफ अलिफ। मद्दा से। अलिफ मदा से। सो ये क्या बन जाएगा? अनजरतहुम। सारा आवाज पलट रही है। अनजरतहुम क्या बन जाएगा? आ हाँ। ज़रदहम। हाँ, अब ये जब अनजरतहुम बनेगा तो यहाँ पे देखिए हरफ मद के बाद जब सुकून लाजिम आता है तो कौन सी मद बन जाती है? मद लाजिम। मद लाजिम। ठीक है, तो अगर दोनों हमजों पे जबर होगी तो आपने दूसरे हमजा को अलिफ मदा से बदल देना है। अगर दोनों हमजों पे जेर होगी तो दूसरे हमजा को किससे बदल देना है? या या के से बदल साथ। देना। या या मद्दा से। और अगर साकिन से। दोनों हमजों पे पेश होगी तो दूसरे हमजा को किससे बदल देना है? वाव से। इजाफा के साथ। वाओ मद्दा से। वाव से। वाओ सही, वाओ मद्दा से। ठीक है। ठीक है। अच्छा, अलिफ दाल वाल कसर तब आता होता है जब हमज़तैन के बाद मुतहर्रिक हर्फ हो। ठीक है, हमज़तैन के बाद क्या हो? मुतहरिक हर्फ। मुतहरिक हरफ हो। मुतहर्रिक हर्फ हो। मुतहरिक ठीक है, हरफ हो। चाहे फी कलमा हो चाहे फी कलमतैन हो, दोनों की कहानी सेम है। ठीक है, चलो इधर में उधर मैंने फी कलमा की मिसाल दी थी, इधर फी कलमतैन की दे देती हूँ। जैसे अगर आपके पास है जा अहदुन। ठीक है, अब जैसे जा अहदुन है, अब यहाँ पे देखिए हमज़तैन के बाद हार है, मुतहर्रिक है साकिन है? मुतहरिक है। मुतहरिक है। मुतहरिक। मुतहर्रिक है। अब आप पहले हमजा को तो वैसा का वैसा रहने देंगे, दूसरे की जगह आप क्या लगा देंगे? अलिफ हम यहाँ हम अलिफ लगाएंगे मिस। अलिफ मद्दा। सो जा पे तो मद्दे मुत्तसिल हो रही है, और आ पे कौन सी हो जाएगी मद्दे? पे कसर। मद्दे कसर हो जाएगी। हाँ, कसर वाली को क्या करेंगे। कहते हैं? मद्दे असली बोलते हैं ना। मदे जी हो जी। जाएगी। ठीक है, सो जा आहदुन कैसा हो जाएगा? जा जा अहद। चलिए एक और मिसाल भी ले लेते हैं। जैसे अगर अ लीदू कलमा। ठीक है, अ लीदू। अब आपने सेकंड हमजा को किससे बदल देना है? अलिफ से। अलिफ मद्दा अलिफ से। मद्दा से। अब मुझे बताएं उसके बाद साकिन हर्फ आ रहा है मुतहरिक। मुतहरिक आ रहा है। मुतहरिक। सो यहाँ पे आ लीदू में कौन सी मद हो जाएगी? मद्दे मद्दे असली हो जाएगी। मद्दे आलिदु। आ लीदू। क्लियर है? जी। जी मिस क्लियर। सो खुलासा कलाम ये निकला कि अगर हमज़तैन पे चाहे फी कलमा हो चाहे फी कलमतैन हो, अगर एक जैसी हरकत होंगी तो वहां पे इब्दाल वाली वजह का इजाफा हो जाएगा। वो इब्दाल माल मद भी हो सकती है, इब्दाल माल कसर भी हो सकती है। इब्दाल माल मद तब होगी जब हमज़तैन के बाद साकिन हर्फ हो, और इब्दाल माल कसर तब होगी जब हमज़तैन के बाद मुतहरिक मुतहरिक हर्फ हो। हर्फ हो। और एक और बात मैंने बता दी कि इब्दाल वाला काम वैसे तो सिर्फ वर्श करते हैं, इब्दाल माल मद हो चाहे इब्दाल माल कसर हो। लेकिन हमज़तैनी फी कलिमतैनी मुत्तफ़िक़तुल हरका में वर्श के साथ और कौन शामिल हो जाता है? बजदी। कुंबल बजदी। शामिल हो जाता कुंबल कुंबल। है। कुंबल। ठीक है, बज़ी कालून के कुंबल साथ होता शामिल है। है। ठीक है, बज़ी किसके साथ बजदी होता है? कानून के साथ। कालून के साथ। कहाँ पे? हमज़तैनी फी कानून के साथ होता है। कलिमतैनी मुख्तलिफत मुत्तफ़िक़तुल हरका में। हमज़तैनी मिन कलिमतैनी मुत्तफिक। हरका। मुत्तफ़िक़तुल हरका में। हाँ, ये चीजें जबानी याद करने वाली है, मैं सिर्फ आपको बता सकती हूँ। ठीक है। ठीक है, जैसे अगर शुरू में हमें स्कूल में टीचर्स बता देते थे कि अच्छा 2 का टेबल ये, 3 का टेबल ये, 4 का टेबल ये, बस वो बता देते कि अच्छा 2 में 2 ऐड करते हैं 4 बन जाता है, 4 में 2 ऐड करते हैं 6 बन जाता है, 6 में 2 ऐड करते हैं 8 बन जाता है। लेकिन याद तो आपने खुद ही किया था ना। तो ये भी काम मैं आपको जी। बता रही हूँ, याद आपने खुद ही करनी है चीजें। ठीक है। बाजी जैसे ये है हा उला इजादल तुम, तो इसमें भी
ابدال مال کسر ہوگی ہاں نا. اولائی ڈال دو تم، پہلے مجھے حمزتین تو ڈھونڈ کے دکھائیں. ہاں اولا دو حمزہ ہے نا، لا کا اور حمزہ کا. ہاں کا حمزہ اور جی کون کون سے حمزے ہیں؟ لا اور ای کا. کلمہ پڑھ کے بتائیں کیا بول رہی ہیں. ہا انتم ہا اولائی جادلتم. ہاں کہاں پہ دو حمزے اکٹھے کہاں پہ آ رہے ہیں؟ وہ تو الف ہے. وہ الف ہے، سوری. ٹھیک ہے، سو ہاں انتم پہ بھی حمزہ مفردہ ہے، اور ہا اولائی میں بھی، ہا او میں بھی حمزہ مفردہ ہے، لائی میں بھی حمزہ مفردہ ہے. ٹھیک ہے، جیسے ہا جی اولائی ان آپ بول سکتی ہیں مجھے، ٹھیک ہے، ہا اولائی احدا آپ بول سکتی ہیں، وہاں پہ حمزتین آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ہا اولائی ان میں دیکھیں ای ان، یہاں پہ دو حمزے آ رہے ہیں، ہا اولائی احدا ای آ یہ حمزے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. جی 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 بچی. ہم نے یہاں پڑھا ہوں من النساء الا، یس من یہ دو النساء الا، حرکات سیم حرکات. سیم حرکات میں آ رہے ہیں. چلیں اتنی چیزیں کلیئر ہے تو آگے ایک اور بات پہ ہم چلیں جو ہم نے کل بھی ڈسکس کی تھی ایک دفعہ. جی بچی. یہ ٹھیک ہے. اچھا حمزتین من کلمہ میں نے کہا تھا سب کا اختلاف فکس ہے، صرف دو لوگ ہیں جو ذرا کبھی آپ کو آگے پیچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. کون بھلا؟ بصری اور تھے ہشام اور بصری. ہشام. اور بصری. ہشام اور بصری. ٹھیک ہے، سو بصری اور ہشام ہے جو آپ کو آگے پیچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. بصری آپ کو پھر بھی کم آگے پیچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، ہشام بہت آگے پیچھے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے، سو بصری کا بہت تھوڑا آگے پیچھے ہونا ہے، ہشام کا تھوڑا زیادہ آگے پیچھے ہونا ہے، اور باقی سب کو رکھا فکس ہے. اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ نے اندر سے ان کا اختلاف یاد کر لیا تو آپ کو اذا انزلہ ان کا بھی اختلاف یاد ہو جائے گا. ایسا ہی ہے. جی بجی. جی صرف آپ نے فکس کرنی ہے ہشام کو، چاہے ہشام یہاں پہ یہ کرتا تھا یہاں پہ یہ کرتا ہے، اچھا تیسرے کیس میں یہ کرے گا. اچھا بصری کے دو کیسز تو فکس ہے، تیسرے کیس میں وہ ذرا سا ڈفرینٹ ہے، تو انشاءاللہ آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں. اب سب سے پہلے ہم فی کون سا، کلمہ میں جی جیسے جی ہم فی کلمہ کی بات کر رہے ہیں نا. ہاں جی ہاں جی فی کلمہ. فی کلمہ تعین میں دیکھیں میں نے ایسی کوئی شرط نہیں رکھی، ذرا ٹیبل کو دیکھیں، میں نے کہیں پہ میں نے جو ایڈ کیا ہشام اور بصری وہ میں نے فی کلمہ والے کالم میں ایڈ کیا. ٹھیک ہے جی بس ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ہاں جی انیزہ کو سمجھ آ رہی ہیں کہانیاں؟ جی جی بھائی الحمد للہ سمجھ آ رہی ہے. ٹھیک ہے، آپ نے مجھے ضرور ساتھ ساتھ بتانا ہے کیونکہ ان لوگوں کو تو میں پھر بھی تھوڑا تو پڑھاتی رہی ہوں، تو مے بی ان کے کانسیپٹس کلیئر ہوں گے، امید جی کرتی ہوں بالکل. میں. لیکن آپ کو میں فرسٹ ٹائم، بلکہ نہیں آپ نے بھی تھوڑا تھوڑا پڑھا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ خیر کرے. انشاءاللہ. کوشش تو میں یہ کر رہی ہوں کہ ایسے پڑھاؤں کہ جو بیچارہ پہلی دفعہ سن رہا ہے اس کو بھی سمجھ میں آئے. آگے اللہ تعالیٰ خیر کرے. چلیے اب ہم کرنے لگے حمزتین من کلمہ. ٹھیک ہے، ہم کو کیا کرنے لگے؟ حمزتین من من کلمہ. کلمہ. من کلمہ. ٹھیک ہے، سو یہ من کلمہ میں ہیڈنگ دے دیتی ہوں، من کلمہ. اچھا حمزتین من کلمہ میں نے کیا کہا تھا؟ قرآن پاک میں کتنی شکلیں ہیں اس کی؟ 3. اس تین کی 3 شکلیں. شکلیں ہیں. یا تو دونوں حمزے مفتوح ہوں گے، یا پہلا مفتوح ہوگا دوسرا مکسور دوسرا ہوگا، یا پھر پہلا مفتوح ہوگا دوسرا مضموم. مضموم مضموم. ہوگا. اچھا اب جو پہلا مفتوح دوسرا مضموم ہوگا نا، اس کو آپ دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیں. کون سی دو کیٹیگریز ہوں گی؟ کون بتائے گا بھلا؟ یہ جو ہم نے پڑھی تھی آل عمران والی. شاباش. ہاں جی سہر بولے بولے. انبیکم آل عمران والا ہاں جی. اور غیر آل عمران والا، ویری گڈ. ٹھیک ہے، انزلہ اور ابوالقیہ. شاباش. ٹھیک ہے، سو پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مضموم، اس کو ہم دو کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کر دیں گے. ایک ہوگا آل عمران والا جو کہ ہے انبئکم، ہم نا ٹھیک آواز آ رہی ہے؟ گڈ. اور دوسری طرف آ جائے گا غیر آل عمران. جی بچی. دونوں کلمہ لکھے تھے. غیر آل عمران. القیہ انزلہ. شاباش. یہ میرے سلو لکھنے سے آپ لوگ تنگ تو نہیں ہوتے؟ کیونکہ میری اتنی اسپیڈ بن سکتی ہے لیپ ٹاپ کے اس پہ ماؤس پہ. اس سے ہم ایزی رہتے ہیں. کوئی بات نہیں، ہم ایزی ہیں. الحمد للہ. انزلہ القیہ. چلیں سو بیسیکلی ہم نے 4 کیٹیگریز کر لی. ایک ہو گیا دونوں حمزے مفتوح، ایک ہو گیا دونوں حمزے مکسور، وہ پہلا مفتوح دوسرا مکسور، اور تیسرا ہو گیا پہلا مفتوح دوسرا مضموم میں 2 کیٹیگریز. انبئکم ایک طرف ہو گیا اور انزلہ القیہ ایک طرف ہو گیا. ٹھیک. جی جی اب بچی.
جو حمزتین من کلمہ ہے نا اس میں اختلاف بنتا ایسا ہے کہ تسہیل مع الادخال، تسہیل بلا ادخال، تحقیق مع الادخال، تحقیق بلا ادخال، یہ والے اختلافات بنتے ہیں. ٹھیک ہے، حمزتین من کلمہ میں کون سے والے اختلافات بنتے ہیں؟ تسهيل بلا إدخال، تسهيل تسهيل مع الإدخال، بلا تحقيق إدخال. بلا إدخال، تحقيق مع الإدخال. شاباش. تو بس اسی ترتیب سے لکھتے جائیں. پہلے تسہیل مع الادخال کی ہیڈنگ دے دیں. ٹھیک ہے، مین ہیڈنگ دے دیں، باقی اندر کا کام ہم دیکھتے جائیں گے. تسہیل مع الادخال ایک یہ اختلاف بن جائے گا. ٹھیک ہے، تینوں کا سیم ہوگا تو میں ہیڈنگ مطلب میں یہ کامن رکھوں گی. ٹھیک ہے، جی باجی. پورا نیچے لکھنا چاہیے تھا. کیسے سلیکٹ کرتے ہیں بھلا کرنا. تسہیل مع الادخال تھوڑا نیچے لکھ لیتی ہوں تاکہ تسہیل بلا إدخال. بلا ادخال. پھر تھرڈ کیا آ جائے گی؟ تحقیق مع تحقیق مع الإدخال. الادخال اور تحقیق بلا ادخال. میں اتنا تیز نہیں لکھ سکتی، سلو بولنا پڑے گا. سوری سوری. تحقیق بلا إدخال. میں مع الادخال ہوں، آپ لوگ بلا ادخال مجھے بتا رہے ہیں. میری ہم نے انگلیاں تو تھک منہ جائیں سے گی. نکالنا ہے، ہم نے فوراً نازک نکال نازک سے میرے ہاتھ معصوم سے. چلے جی، تاکہ بلا ادخال. ٹھیک ہے، یہ ہیڈنگس لگا لی اپنے پاس. جی باجی. Yes. آپ ان پہ تھوڑی سی ڈسکشن کر لیتے ہیں. آپ لوگوں کو تو ماشاءاللہ معلوم ہے تسہیل مع الادخال کیا ہوتا ہے، تسہیل بلا ادخال، تحقیق مع الادخال، تحقیق بلا ادخال. تو اگر لیٹ سپوز کوئی بعد میں ریکارڈنگ سنتا ہے اور اسے نہیں معلوم، تو ایک تو وہ یہ کام کر سکتا ہے سورہ بقرہ میں کی آیہ نمبر 6 کو سن لے، ہے نا. وہ ہم نے پہلی دفعہ وہاں پہ سمجھا تھا، پورے ڈیٹیل میں سمجھا تھا. ایسے ہی لڑکیوں؟ جی جی باجی میں وہاں پہ کافی اچھا سمجھا تھا ہم نے. ہاں، بہت ڈیٹیل میں ہم نے سمجھا تھا. خیر ابھی ہم یہاں پہ ہلکی سی ڈسکشن کر لیتے ہیں. تسہیل کا مطلب ہوتا ہے حمزہ کو نرمی سے پڑھنا. تسہیل کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حمزہ کو نرمی نرمی سے سے پڑھنا. پڑھنا. حمزہ کو نرمی سے پڑھنا. ٹھیک ہے، یہ آسان الفاظ میں ہم بول سکتے ہیں کہ حمزہ کو نرمی سے پڑھنا تسہیل کہلاتا ہے. لیکن اگر ہم کتابی گفتگو کریں گے تو کتاب کہتی ہے کہ حمزہ میں بیسیکلی دو صفات ہیں. ایک اس میں جہر ہے، ایک اس میں شدت ہے. ٹھیک ہے، حمزہ میں کون سی دو صفات ہے سانس اور آواز کے لحاظ سے؟ ایک جہر صفت ہے اور ایک جہر اور شدت صفت ہے. شدت. ہاں ٹھیک ہے، یعنی سانس بند ہے جہر ہے، اسی طرح آواز بھی بند ہے یعنی شدت ہے. سو حمزہ میں یہ دو صفات مل کے اس کو کہتا ہے حمزہ محققہ. اگر حمزہ میں یہ دو صفات اچھے سے ادا ہو رہی ہیں تو حمزہ کیسا ہے؟ حمزہ محققہ. محققہ. محققہ ہے، یعنی حمزہ تحقیق کے ساتھ ادا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، حمزہ محققہ ہے یعنی تحقیق کے ساتھ ادا ہو رہا حمزہ ہے. تحقیق کے تحقیق ساتھ کے ادا ہو ساتھ رہا تھا. ہے. لیکن اگر ہم نے کیا کیا کہ حمزہ کی صفت شدت کو صفت رخوت سے بدل دیا، یعنی جو اس میں آواز بند تھی اس آواز کو جاری کر دیا. شدت کو کس سے بدل دیا؟ صفت رخوت سے. رخوت سے بدل دیا. رخوت سے بدل دیا. تو یہ تسہیل کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی آ کو پڑھ دینا آ، او کو پڑھ دینا او، ای کو پڑھ دینا ای. ٹھیک ہے، سو حمزہ کی صفت شدت کو صفت رخوت سے بدل دینا کیا کہلاتا ہے؟ تسہیل. تسہیل کہلاتا ہے. تو ایک ہم نے دیکھ لیا حمزہ کو نرمی سے پڑھنا تسہیل کہلاتا ہے. پھر مزید ہم نے دیکھا اچھا کتابی گفتگو کے حمزہ کی صفت شدت کو صفت رخوت سے بدل دینا تسہیل کہلا دیتا ہے. تیسرا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ حمزہ کو حمزہ اور ہا کے بیچ ادا کر دینا. حمزہ اور کس کے بیچ ادا کر دینا؟ حمزہ کو حمزہ اور ہا کے بیچ. اور ہاں کے بیچ. حمزہ کو حمزہ اور ہا کے بیچ ادا کر دینا. یس. کیا میری آواز پلٹ کر آ رہی ہے؟ مجھے فیل ہو رہا ہے نہیں باجی. نہیں آ رہی. ٹھیک ہے، دیکھیے گا اگر کبھی آئے تو ہم دیکھیں گے کہاں سے گڑبڑ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، سو حمزہ کو حمزہ اور ہا کے بیچ ادا کر دینا تسہیل ہے. ٹھیک ہے، جیسے ایک ہے آ ہا، اس کے بیچ میں آ ہا. دیکھیں آ ہا. ٹھیک ہے، باجی جو ہاں. یہ بات ہوتی ہے کہ بین الحرف المدی وہ و بھی حمزہ. بتاتی ہوں، وہ بھی بتاتی ہوں. ٹھیک ہے، اس پہ بھی گفتگو کرنی ہے میں نے نیکسٹ. تو حمزہ کو حمزہ اور ہا کے بیچ ادا کرنے، یعنی ای ہی. اب دیکھیں ای محققہ، ای تسہیل، اور ہی ہا. ای اور ہی کے بیچ میں ای تسہیل. اسی طرح او اور ہو، اس کے بیچ میں او ہو. رائٹ. جی باجی. جی باجی. ٹھیک ہے، اور
یہ لاسٹ والی بات جو بھی سحر کہہ رہی تھی کہ حمزہ کو حمزہ یا حرف مد کے بیچ ادا کرنا، تو وہ بھی تسہیل ہے، ٹھیک ہے، بین الحمز و بین حرف مد ادا کرنا. جیسے آپ بولتے ہیں آ، اور پھر اگر آپ اس کو لمبا کر دیں تو وہ الف مدہ بن جائے گا، ٹھیک ہے، اور اس کے بیچ میں تسہیل او. اسی طرح حمزہ ہے اور پھر واو مدہ ہے، اس کے بیچ میں حمزہ مضموم کی تسہیل آ جاتی ہے او. اسی طرح حمزہ مکسور اور یا، اس کے بیچ میں حمزہ مکسور کی تسہیل آ جاتی ہے ای. تو یہ تین چار طرح سے آپ تسہیل کو ایکسپلین کر سکتے ہیں. سوکھا ترین بات یہ کہ حمزہ کو نرمی سے پڑھنا، پھر یہ کہا کہ اگر حمزہ میں کی صفت شدت ہے اس کو صفت رخوت سے بدل دینا، تیسرا بین الحمز و بین الہا ادا کرنا، چوتھا بین الحمز و بین حرف مد ادا کرنا، ٹھیک ہے. سو یہ تسہیل کو ڈفرنٹ طرح سے ایکسپلین کیا گیا تاکہ کسی طرح تو ادا کر لیں، ٹھیک ہے، کسی طرح شرح سے جی ضرور. باجی. آپ جان یہ دوبارہ بتائیے گا، حمزہ کو حمزہ رفع مدہ میں بین الحمز و بین حرف مد و بین حرف المد. یہ ہم نے لکھنا ہے، یہ جو آپ بتا رہے ہیں. نہیں نہیں، زبانی سنیں، اسٹوری سنا رہی ہوں، انجوائے کریں، لکھنے کی کیا ضرورت ہے. علم لکھنے سے میں محفوظ ہوتا لکھا ہے نہیں لڑکی. ہوں. حفظ باجی حفظ کر رہے ہیں ساتھ ساتھ. کرے عرب ہے نا، عرب والا حافظہ لے کے بیٹھے، پاکستانی ہے، میرا تو حافظہ اتنا تیز نہیں بس آپ بولیں اور ہم حفظ کر رہے ہیں. ہے. میں نے نا بیچ میں یہی کرنا شروع کر دیا تھا، چیزیں نا سننا شروع کر دی تھی، یہ سب ریڈ کرنا شروع کر دی تھی، نوٹ نہیں کرتی تھی. میں کہتی تھی ہائے میں تو حافظہ بڑا کمزور ہو گیا ہے. پھر میں نے نوٹ کیا، مجھے پتا لگا اچھا میں نے لکھنا چھوڑ دیا ہے. مسئلہ کہاں پہ آیا ہے. پھر میں نے ابھی دوبارہ چیزیں نوٹ کرنا شروع کیا، لکھنا شروع کیا، اب چیزیں یاد رہنا شروع ہو گئی ہیں دوبارہ الحمدللہ. جی باجی لکھنے سے پکا ہو جاتا ہے. ہاں، اور جو لکھی ہوئی چیز ہوتی ہے نا، وہ بندہ جب اگلی دفعہ دوبارہ بیٹھتا ہے اگلا لیکچر سننے کے لیے، تو بندہ کہتا ہے چلو پیچھے دیکھ تو لیتا ہوں کیا لکھا ہوا ہے. پھر بندہ پیچھے بھی دیکھ لیتا ہے، نظر دوڑا لیتا ہے. چلیں اتنا نوٹ کر لیا تسہیل والی بات. سو ہمیں اب تسہیل بھی کلیئر ہے، تحقیق بھی میں نے کلیئر ہے. نہیں. حمزہ کو نرمی سے پڑھنا تسہیل ہے، اور حمزہ کو اس کی اپنی تمام صفات کے ساتھ سختی سے پڑھنا کہہ لیں آپ، وہ تحقیق ہے. ٹھیک ہے، تسہیل تحقیق کلیئر ہو گیا. جی آپ جی جان. باجی. ٹھیک ہے، پھر آگے آ جاتا ہے ادخال. پڑھنا اور تحقیق میں. ٹھیک ہے، ادخال کا مطلب ہے داخل کرنا. ادخال کا کیا مطلب ہے؟ داخل کرنا. داخل کرنا. اب مع الادخال ہے یعنی داخل داخل کر کرنا. کے کچھ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، مع الادخال یعنی داخل کر کے کچھ پڑھنا ہے. اب کیا داخل کرنا ہے آپ نے؟ دو حمزوں کے بیچ میں الف کو داخل کرنا ہے. دو حمزوں کے بیچ میں کیا داخل کر دینا ہے آپ نے؟ الف کو. الف کو داخل کرنا ہے، اور اس کی مقدار رکھ دینی ہے 2 حرکات. ٹھیک ہے، اس کی مقدار کیا رکھ دینی ہے؟ 2 الف، دو 1 الف حرکات. کے برابر. ہاں، 1 الف کے برابر یعنی 2 حرکات. ٹھیک ہے، اب 2 یہ ہم حرکات. مشارک کا جب ادخال کرتے ہیں نا تو 2 حرکات کا کہتے ہیں. ورنہ آپ مجھے بتائیں جب ہم ادخال کریں تو کیا مد متصل نہیں بن رہی جی باجی. ہے نا؟ تو مغاربہ کیا کرتے ہیں یہاں پہ؟ ادخال کرتے ہیں، مع ہاں المد جی. کرتے ہیں. ٹھیک ہے، مغاربہ کیا کرتے ہیں؟ ادخال مت کرتے ہیں. مع المد کرتے ہیں. جیسے وہ قولون کے لیے پڑھتے ہیں 3 حرکات مد متصل پہ، صحیح ہے؟ تو وہ 3 حرکات کے ساتھ ادخال کریں گے. جی. وہ قولون کے لیے پڑھیں گے انذرتہم. ٹھیک ہے، جیسے اگر وہ ہشام کے لیے 4 حرکات پڑھتے ہیں مد متصل پہ ہماری طرح، تو وہ پھر ان کے لیے 4 حرکات کا ادخال کرتے ہیں انذرتہم. ٹھیک ہے، یا پھر مع تحقیق کے ساتھ جی کریں باجی. تو انذرتہم، ایسے کرتے ہیں مغاربہ. سمجھ آئیے؟ جی باجی. ہاں، جبکہ ہم مشارکہ کتنی حرکات کا ادخال کرتے ہیں؟ 2 حرکات کا. 2 2. حرکات. ہاں، چونکہ آپ لوگ عشاء سکرہ پڑھیں تو آپ لوگ obviously مشارکہ کو فالو کرتے ہوئے 2 حرکات کا ادخال کریں گے. سو تسہیل مع الادخال سے مراد یہ ہوا کہ آپ نے 2 حمزوں پہلے جو ہے نا آپ نے تسہیل کرنی ہے. ہاں، یہ تو میں نے بتایا نہیں کس حمزہ میں کرنی ہے. ٹھیک ہے، 2 حمزے ہیں تو سیکنڈ حمزہ میں تسہیل کرنی ہے. کس حمزہ میں تسہیل کرنی ہے؟ دوسرے حمزہ میں. دوسرے حمزہ میں. دوسرا حمزہ میں. سو تسہیل ہو جائے گی، رکے لکھ ہی لیتے ہیں. سو تسہیل ہو جائے گی آپ کے سیکنڈ حمزہ میں. ٹھیک ہے، اور مع الادخال سے مراد یہ کہ آپ نے الف ایڈ کر دینا ہے. کہاں پہ ایڈ کر دینا ہے؟ 2 حمزوں کے درمیان. دوسرے حمزہ کے. ہاں، 2 حمزوں کے درمیان، نہیں پہلے حمزہ کے بعد. کیا کہہ دیں گے؟ پہلے حمزہ کے بعد دوسرا حمزہ سے پہلے. ٹھیک ہے، پہلے حمزہ کے جی. پہلے بعد. بعد دوسرے حمزہ سے پہلے. ہاں جی، ٹھیک ہے. سو 2 حمزوں کے بیچ میں ہم نے الف ایڈ کرنا ہے. حمزہ الف زبر آ، پھر ان یا ان جیسے بھی کریں. سو یہ تسہیل مع الادخال. پھر تسہیل بلا ادخال سے کیا مراد ہو جائے گا کہ آپ نے تسہیل کرنی ہے کس حمزہ میں؟
दूसरे दूसरे हमसे में दूसरे हमजा में, ठीक है। तस्हील सकीन हमजा में ही होगी फी कलमा में। और बिला इदखाल का मतलब ये है कि आपने अलिफ को ऐड नहीं नहीं करना। करना। नहीं करना। अनज़रतहुम या फिर अइदा अइदा या फिर उनज़िला उल्क़िया उनब्बिउकुम, ठीक। जी बाजी। फिर तहकीक माल इदखाल का क्या मतलब है कि अब आपने तहकीक यानी नॉर्मल से नॉर्मल करके पढ़ना है, नॉर्मली पढ़ना है दोनों हमजों को, सही। और अलिफ को ऐड कर देना। जी शाबाश, ठीक है। माल इदखाल यानी किसको ऐड कर देना है? अलिफ को ऐड कर देना। अलिफ को ऐड कर देना। और फिर तहकीक बिला इदखाल यानी आपने दोनों हमजों को तहकीक के साथ पढ़ना, और बिला इदखाल यानी अलिफ को ऐड नहीं करना। नहीं करना। मिसले हफ्स यानी जैसे है अअंदरतहुम अइज़ा अउनज़िला अउल्क़िया अउनब्बिउकुम अइन्ना अअलिदु। क्लियर है? जी बाजी। जी सो अभी तक हमने ये देखा कि हमज़तैनी मिन कलमा में कुरान पाक यानी कुरान पाक में इसकी तीन शक्लें हैं, या तो दोनों हमज़े मफ्तू होंगे, या पहला मफ्तू दूसरा मकसूर होगा, और पहला मफ्तू दूसरा मज़मूम होगा। पहला मफ्तू दूसरा मज़मूम को हमने दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया, आले इमरान वाला उनब्बिउकुम और गैर आले इमरान वाला उनज़िला उल्क़िया। फिर हमने कहा कि हमज़तैनी मिन कलमा में चार तरह का इख्तिलाफ एग्जिस्ट करता है, दैट इज नंबर वन तस्हील माल इदखाल, दूसरा तस्हील बिला इदखाल, तीसरा तहकीक माल इदखाल, और चौथा तहकीक बिला इदखाल। इतना क्लियर है? जी बाजी। और जी एक बात। मैंने नोट लिखवाया था कि जब जी दोनों हमजों पे सेम हरकत होगी, यानी जैसे ये वाला केस अब हमारे पास आ वाला, अब यहाँ पे और किस वजह का इजाफा हो जाएगा? इब्दाल। वहाँ इब्दाल पर दाल माल मत करेंगे इब्दाल पढ़ने। माल पर। इब्दाल ना माल मत जरूरी नहीं है, जैसे अलीदू में आप कैसे आप इब्दाल माल मत इब्दाल। करेंगे, जी ठीक। ठीक है ठीक दाल है। करेंगे। इब्दाल करेंगे, आप कह सकते हैं इब्दाल हाँ माल मद्दी औ अविल कसर। क्या कह सकते हैं? दाल माल दाल इब्दाल माल मत मद्दी अविल कसर। अविल कसर से क्या मुराद है? इब्दाल माल मत करो या फिर कसर करो। इब्दाल माल मत करो या फिर करें। कसर करो। कसर जी। करो। कसर करो। जैसे हम बोलते हैं तस्हील माल मद्दी वल कसर से मुराद ये है माल मद भी करो और कसर भी करो, ठीक है। या फिर इसका आदम जमला माल कसरी वल मद, माल कसरी वल मद यानी कसर भी करो और और अदबी मद भी करो। लेकिन यहाँ मद पे भी है इब्दाल करें माल मद्दी अविल कसर, या तो इब्दाल माल मद करो या फिर इब्दाल माल या कसर कसर। करो। दोनों चीजें एट ए टाइम बहुत कम केसेस में होती हैं, दोनों चीजें एट ए टाइम। बहुत बहुत कम कम बहुत केसेस में कम होगी। केसेस हाँ, में। इसका मतलब है कोई केस तो आएगा जिसमें होगी, है ना। जी आएगा तो देखेंगे, ठीक है। समटाइम आर्जी हरकत आ जाती है नकल हरका की वजह से, फिर बंदा कहता है अच्छा असल का एतबार करेंगे तो चूंकि साकिन था लिहाजा इब्दाल माल मद हो जाएगी, और कब आरिस का एतबार करेंगे तो चूंकि अब नकल हरका की वजह से हमज़तैन के जो बाद वाला कलमा है उस पर हरकत आ गई है तो इब्दाल माल कसर कर देंगे। सो ये किसे करनी है इब्दाल माल मद्दी अविल कसर? ये करनी है इमाम वर्ष वर्ष ने। वर्ष, ठीक। फिर अनमोल खटखट हो रही है। वर्ष अच्छा, अब आ जाए इसके इख्तिलाफात को देखते जाते हैं। अब जब भी हिशाम या बसरी का नाम आएगा ना, उसको हम अलग कलर के पेन से लिख लेंगे, और बाकी सबके जो है ना एक कलर से लिख लेंगे, ठीक है, ताकि हमारे जहन में बैठ जाए। अब तस्हील माल इस्तेमाल करेंगे अनजरतहुम वाले केस में, बल्कि पहले फिक्स वाले लिखवा देती हूँ, कॉलून, ठीक है, कॉलून बसरी और अबू जाफर, ठीक है। ये मैं फिक्स वाले लिखवा रही हूँ, अभी मैं जो है ना उसको नहीं छेड़ी, हिशाम को तो बिल्कुल नहीं छेड़ी, ठीक है। हिशाम को मैं नहीं छेड़ना। नहीं छेड़ी। बसरी है, देखिए बसरी का नाम मैंने लिख दिया क्योंकि बसरी ने तब्दीली जो लानी है ना वो थोड़ी सी बहुत माइनर सी तब्दीली है, तो वो इंशाल्लाह हम देख लेंगे, ठीक है। जी अच्छा, अब इसी तरह जब पहला हमजा मफ्तू है दूसरा हमजा मकसूर है, तब भी तस्हील माल इदखाल कौन करेगा? बस ये कानून हाँ, फिक्स है, फिक्स इख्तलाफ है, कोई गौर व फिक्र करने की जरूरत नहीं है, बस रटा रटाई बात बोले। हाँ, कालून ये अबू जाफर। बसरी अबू जाफर। अबू जाफर। कालून बसरी अबू जाफर। इसी तरह उन अबी उकुम में भी कौन कौन कर देगा तस्हील माल इदखाल? कानून कालून बसरी अबू जाफर। बसरी कानून अबू जाफर। बसरी अबू जाफर जाफर। जगह थोड़ी छोड़ी है मैंने। कालून रुमूज याद है आप लोगों को? कभी नहीं होती।
نہیں یاد کی؟ چلیں۔ نہیں اچھا پھر انزل اولقیہ میں بھی کون کون کر دے گا تسہیل مع الادخال؟ قالون بصری جعفر قالون بصری ابو جعفر سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ قالون بصری ابو جعفر کس میں فکس ہے؟ تینوں جگہ پہ ہاں تینوں جگہ تسہیل مال خال تسہیل مع تسہیل الادخال، مع الادخال میں فکس ہے. تسہیل مع الادخال میں فکس ہے۔ ٹھیک ہے یہ کلیئر ہو گیا؟ جی باجی جی اب نیکسٹ ہے ہمارا تسہیل بلا ادخال، اس میں فکس کر دیں ورش مکی رویس کو۔ اچھا ورش ورش کی رمز ہے جیم، ٹھیک ہے ورش کی کیا رمز ہے؟ کی روائس جیم. جیم۔ مکی کی رمز ہے با، وہ دال، ٹھیک ہے مکی کی کیا رمز ہے؟ دال دال. اور رویس کے لیے آپ تو کر دیں اور اس کے اوپر مد ڈال دیں، ٹھیک ہے کیونکہ دوری بچ رہی ہے نا، اس کے لیے بھی تو ہی ہے، تو ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے اوپر مد ڈال دیں، ٹھیک ہے رویس کے لیے تو ڈال دیں، ٹھیک ہے اس پہ مد۔ اب میں پورے نام نہیں لکھوں گی، میں صرف رموز لکھوں گی۔ اب بتائیں اگر پہلا حمزہ جی مفتوح دوسرا حمزہ مکسور ہو تب بھی کون کر دے گا تسہیل بلا ادخال؟ مکی تبھی روائس ورش مکی روائس وش مکی اور رویس۔ اسی طرح انزل اولقیہ والے کیس میں بھی کون کون کر دے گا؟ ورش مکی روائس مکی اور انبئکم والے کیس میں بھی کون کر دے گا؟ ورش مکی روائس روائس ایزی؟ جی باجی جی اچھا پھر تحقیق والے ادخال کو فی الحال چھوڑ دیں کیونکہ میں نے کہا تھا ہشام کو ہم بعد میں دیکھیں گے۔ پھر ہے تحقیق بلا ادخال، جی اس میں فکس والے تاکہ قرآن ہیں۔ باقون ہاں اس میں اب آپ کو کیا پتا باقون کون ہے تو لکھیں شاباش، ٹھیک ہے تحقیق بلا ادخال ہے ابن ذکوان، زکوان کوفیون، سائی کوفی او حمزہ کوفی سائی ہاں بس یہ لکھیں سے، ہاں حمزہ لاشی کوفیون اور روح، حمزہ کوفیون اور رو کوفیون کی رمز بھول گئی ہے میرے خیال ہے تھا ہوتی ہے واللہ عالم۔ خیر ابن ذکوان کی میم ہے، ٹھیک ہے ابن ذکوان کی کیا رمز ہے؟ میم میم۔ اور روح میم کے لیے یا ہے لیکن اس کے اوپر مت ڈال دیں تاکہ وہ سوسے سے ڈفرینشیٹ ہو جائے، ٹھیک ہے باقی کوفیون میں لکھ دوں گی۔ اچھا مجھے جی بتائیں جب پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مکسور ہوگا تبھی تحقیق بلا ادخال کون کون کر دے گا؟ باقون ابن زکوان کوفیون اور رو رو ہاں ابن ذکوان کو پھر باقون نہ بولیں رابعہ، کیونکہ دیکھیے میں نے ابھی آپ کو ہشام کا تو بتایا ہی نہیں ہے نا، تو آپ باقون بولیں گے تو اس میں ہشام آٹومیٹیکلی باقون کور ہو جائے گا، اسی لیے باقون میں نہیں نے بولا میں نے ابن زکوان بولا پر اچھا ٹھیک ہے چلیں پھر اگر انبئکم والا کیس ہوگا اس میں رو بھی تحقیق بلا ادخال کون کون کر دے گا؟ ابن زکوان کوفیون ابن رو ذکوان کوفیون اور رو ابن ذکوان کوفیون اور روح۔ اسی طرح انزل القیہ والا کیس میں بھی تحقیق بلا ادخال کون کر دے گا؟ ابن ذکوان کوفیون ابن اور رو زکوان کوفیون اور روح۔ چلیں یہ کلیئر ہے؟ جی باجی جی جی باجی. ٹھیک ہے اب پیچھے صرف ہشام رہ گیا اور میں نے کہا تھا کہ جہاں پہ ابو عمر بصری ڈفرینٹ ہوگا وہ پھر میں بعد میں کراؤں گی، ٹھیک ہے ابو عمر کا دیکھیں میں نے جو اس کا فکس تھا وہ میں نے لکھوا دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے ابو عمر کا جو فکس ہے، ہشام کا بھی جو فکس ہے وہ لکھوا دوں؟ جی باجی ہاں جی وہ بھی لکھوا ہاں تحقیق مال ادخال تو ہشام کرتا ہی کرتا ہے، ٹھیک ہے تحقیق مال ادخال شام پہ شام کرتے ہشام کرتا ہی کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہشام کا تحقیق مال ادخال فکس ہے، ہشام کا تحقیق مال ادخال فکس ہے ٹھیک فکس ہے۔ تو ابھی میں نے جو کچھ اسکرین پہ لکھا ہوا ہے یہ فکس چیزیں ہیں، یہ آگے پیچھے نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے یہ فکس چیزیں آگے پیچھے نہیں ہوں گی یہ آگے پیچھے نہیں ہوں گی۔ اب باقی جو ہشام کی دوسری وجہ یا کہیں پہ تیسری وجہ آ رہتی ہے وہ فکس نہیں ہے، اسی طرح ابو عمر بصری کی ایک اور وجہ ایک پوائنٹ پہ اضافہ ہوگا وہ فکس نہیں ہے، ٹھیک ہے سو یہ چیزیں فکس ہیں۔ کیا معلوم پڑا کہ تسہیل مال ادخال ہمیشہ کون کرے گا تینوں کے تینوں کیسز میں، اگر آپ چوتھا کیس بول رہے ہیں چاروں کے چاروں کیسز میں؟ ورش قالون تحقیق بصری ابو جعفر تسہیل مع الادخال. ہاں تسہیل مال ادخال، میں نے خیر بلا ادخال بول دیا تھا، تسہیل مال ادخال، یس جی تسہیل مال جی. ادخال کون کرے گا؟ قالون قالون بصری ابو بصری جعفر ابو جعفر قالون بصری ابو جعفر۔ تسہیل بلا ادخال کون کرے گا؟ ورش مکی ورش رویس. مکی روائس مکی روی ورش مکی اور رویس۔ اسی طرح تحقیق مال ادخال کون کرے گا ہمیشہ؟ ہشام. ہشام۔ اور تحقیق ہشام بلا ادخال کون کر دیں گے ہمیشہ؟ ابن ذکوان کوفیون ابن اور ابن رو. ذکوان ذکوان کوفیون کوفیون اور اور رو رو ابن زکوان کوفیون
ابن ذکوان کوفیون اور روح. یاد ہوگی اتنی کہانی؟ جی جی باجی. ہاں یہ یاد ہونی چاہیے آپ کو، فنگر ٹپس پہ یاد ہونی چاہیے کہانی. ٹھیک ہے. اچھا اب آ جاتے ہیں ہشام کی طرف. ہشام کی جب دونوں ہم سے مفتوح ہیں، ایک وجہ تو فکس ہے، تحقیق مع الادخال، رائٹ؟ جی باجی. ان کی جو دوسری وجہ آ جاتی ہے نا، اگر دونوں ہم سے مفتوح ہوں تو وہ آ جاتی ہے قالون کی جیسی، یعنی تسہیل مع الادخال. انذرتہم میں آپ نے تسہیل مع الادخال کیا تھا ہشام کے لیے؟ جی باجی. ہاں جی. باجی ان کی جو فکسڈ وجہ ہے وہ مقدم ہوتی ہے یا مؤخر ہوتی نہیں ہے، وہ مؤخر ڈیپینڈ ہوتی ہے. کرتا ہے. ٹھیک ہے. جو ان کا ہمیشہ یاد رکھیے گا، اگر تسہیل تحقیق کی بات ہوگی تو تسہیل مقدم آئے گی اشرا صغرا میں ہمیشہ. ٹھیک ہے. تسہیل تحقیق کی بات آئے گی تو ہمیشہ کون سی وجہ مقدم ہوگی؟ تسہیل کی. تسہیل والی. اور ادخال اور بلا ادخال کی اگر بات ہوگی تو ادخال مقدم کیجیے گا. ٹھیک ہے. ادخال اور بلا ادخال والی بات آئے گی تو کس کو مقدم کریں گے آپ؟ ادخال. ادخال. ادخال کو. چلیں ٹھیک ہے. سو ہمیں یہ معلوم پڑا اگر پہلا حمزہ مفتوح ہوگا دوسرا حمزہ بھی مفتوح ہوگا تو وہاں پہ ہشام کی ڈفرنٹ والی وجہ کون سی ہے؟ تحقیق والی ہاں تسہیل مع الادخال. تسہیل مع الادخال. باقی تو فکس ہے نا رابعہ، جو تحقیق مع الادخال ہے جی کہ وہ جی فکس نہیں تھا؟ جی وہ فکس ہے. ہاں جو فکس ہے وہ تو آپ نے یاد کرنا ہے، وہ تو ایز اٹ از یاد کرنا ہے نا. وہ پہلے یاد کر لینا فکس کو، پھر بعد میں ڈفرنٹ والی بات کو ذہن میں بٹھانا ہے. سو فکس والی چیزیں میں نے ساری بلیک میں لکھی ہوئی ہیں. سو جو ہشام کی ڈفرنٹ والی وجہ وہ کون سی ہے؟ وہ ہے تسہیل مع تسہیل الادخال. تسہیل مع الادخال. اور یہ ہے تسہیل کیس مع کون سا ہے؟ الادخال. دونوں دونوں حمزہ حمزہ یہ ہے مفتوح ہوں. دونوں حمزہ مفتوح دوسرا بھی. ہیں. ٹھیک ہے. مفتوحتاً. ہاں. ہاں دونوں حمزے مفتوح ہوں. اب دوسرا کیس ہے، پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مکسور. دوسرا کون سا کیس ہے؟ پہلا حمزہ مفتوح. پہلا حمزہ مفتوح دوسرا مکسور. ہاں مجھے لگتا ہے انمول نے آج ایئر فونس لگائے ہوئے ہیں. انمول ایئر فونس اتار دیں شاباش. میں پنکھا نہیں بند کر باجی کے بیٹھوں ہوں، آپ لوگ پنکھوں میں بیٹھے کیوں بھائی؟ نہیں میں نے ایئر فون نہیں لگایا، میرا فون اسپیکر پہ ہے. پتہ نہیں پھر کیوں ایسا ہو رہا ہے بیچ میں. آپ باقی عوام تنگ تو نہیں ہو رہی کھٹ کھٹ سے؟ اللہ نہیں ہمیں اتنی زور کا پٹاخہ پھٹا ڈر گئی. چلے ہاں جی. سو اگر دونوں حمزے مفتوح ہوں گے تو جو ہشام کی اضافی وجہ وہ ہے تسہیل مع الادخال کی، اور یہ مقدم وجہ ہے. ٹھیک ہے. تسہیل مع الادخال کی اور یہ وجہ مقدم ہوگی. مقدم ہوگی. مقدم. اب آ گیا پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مکسور. پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مقصور. مکسور. مکسور. اب اس میں ہشام کی جو دوسری وجہ آ جاتی ہے وہ آتی ہے تحقیق بلا ادخال. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کہاں پہ آ گئے؟ تحقیق یہ بلا کہاں پہ آئے ادخال. ہیں؟ ہاں تحقیق. پہلے سب سے اوپر تھے اب سب سے نیچے آ گئے. تحقیق بلا نیچے ادخال. آ گئے. ٹھیک ہے. یہ ہم نے پڑھی تھی. ٹھیک ہو گیا. اس جیسے کلمات ہیں. لیکن یہ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، یہ میں آپ کو جنرل کیسز بتا رہی ہوں. اس کے مستثنا کیسز ہیں، کافی سارے کلمات مستثنا ہیں، انشاءاللہ آپ شادیوں میں پڑھیں گے. اسی لیے آپ کو نا جب بھی اختلاف لکھنا ہے حمزتین کا ایک دفعہ کراس چیک ضرور کرنا ہے بدور سے، کہیں یہ مستثنا کیس تو نہیں ہے، کہیں کسی کا ڈفرینٹ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. سو ہمیشہ بدور سے کراس چیک کرنا ہے. کچھ جگہوں پہ ویسے ایک فکس قاعدہ یہی ہے کہ اگر پہلا حمزہ مفتوح ہوگا دوسرا حمزہ مکسور ہوگا، اس میں دوسری وجہ ہشام کی کون سی آئے گی؟ تحقیق بلا ادخال. تحقیق بلا تحقیق ادخال. بلا ادخال. لیکن کچھ جگہوں پہ آ کے یعنی مستثنا کیس جب نکلے گا تو یہ وجہ ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے. تو اسی لیے آپ لوگوں نے جی بدور سے ہر دفعہ اختلاف ٹیلی ضرور کرنا ہے. ٹھیک ہے. جی انشاءاللہ. جی باجی. انشاءاللہ. چلیں اب پھر تیسرا کون سا کیس آ گیا؟ وفی آل عمران. ٹھیک ہے. آل عمران والا کیس آ گیا. اب آل عمران والا کیس کون سا بلا؟ اونبئکم. اونبئکم. ایک تو اس میں بصری کے لیے آپ تسہیل بلا ادخال والی وجہ کا اضافہ کر دیں. ٹھیک ہے. اونبئکم انزل القی، تینوں کیسز میں بصری کے لیے کس وجہ کا اضافہ ہو جائے گا؟ ریپیٹ کر دیں باجی. ہاں میں نے کہا کہ جو پہلا حمزہ مفتوح دوسرا حمزہ مضموم، اس میں ابو عمر بصری کی ایک اور وجہ کا اضافہ ہو جاتا ہے تسہیل بلا ادخال کا. تسہیل بلا ادخال. ٹھیک ہے. میں نے کہا تھا نا ابو عمر بصری کسی ایک جگہ پہ آ کے ڈفرینٹ ہوگا. تو وہ یہ وجہ ہے کہ اگر پہلا حمزہ مفتوح ہوگا دوسرا حمزہ مضموم ہوگا، چاہے اونبئکم ہو، چاہے انزل ہو، چاہے القی ہو، تینوں کیسز میں انہوں نے کیا کرنا ہے؟ کس وجہ کا اضافہ کر دینا ہے؟ تسہیل بلا ادخال کا. تسہیل بلا ادخال کا.
तहसील बिल का। अब पीछे रह गया हिशाम। अब हिशाम ने अउनबी उकुम में वैसे ही करना है जैसे पीछे ईदा में किया था। किस वजह का इजाफा हो जाएगा बताएं जरा। तहकीक बिला इदखाल। तहकीक बिला इदखाल। और जो लास्ट वाला केस है ना उनजिला उल्किया, सबसे मजे का केस है। इसमें कालू ये हिशाम ने कालून वालों का भी साथ दिया है, अपनी वाली वजह भी पढ़ी है तहकीक माल इदखाल की, और फिर सबसे आखिरी वाली वजह तहकीक बिला इदखाल भी पढ़ी है। यानी 3 वजह पढ़ी हैं। कितनी वजह पढ़ी है? 3 वजह। 3 वजह। सो उनजिला उल्किया में हिशाम की कितनी वजह है? 3 वजह। 3। हाँ उनजिला उल्किया वाला केस इसलिए बसरी के बाद ये। हिशाम वाला दोबारा बताते हैं। हाँ बसरी बाद हिशाम वाला। बसरी के लिए मैंने बताया कि चाहे उनजिला हो, चाहे उल्किया हो, चाहे नबीउकुम हो, यहाँ पे आके अबू बन बसरी की एक और वजह का इजाफा हो जाता है जो है तस्हील बिला इदखाल। ये बात सबको क्लियर है? जी। ठीक है, फिर आ जाते हैं हिशाम की तरफ। हिशाम के लिए हमने कहा कि अगर दोनों हमजे मफ्तूह होंगे तो कौन सी इजाफी वाली वजह पढ़ेंगे हिशाम? तहसील माल इदखाल। तस्हील माल इदखाल। अगर पहला हमजा मफ्तूह दूसरा हमजा मकसूर होगा तो कौन सी इजाफी वजह पढ़ेंगे हिशाम? तहकीक बिला इदखाल। हाँ। और अगर पहला हमजा मफ्तूह दूसरा हमजा मजमूम में सूरह आल इमरान वाला केस है अउनब्बिउकुम, तब भी हिशाम की इजाफी वजह सिर्फ कौन सी वाली बनेगी? तहकीक बिला इदखाल। तहसील माल इदखाल। माल इदखाल तो पढ़ता ही पढ़ता ना है अनमोल। हाँ जी। माल इदखाल तो उसका है ही है। मैं तो इजाफी वजह पूछ रही हूँ, आप फिक्स वजह बता रहे हैं। क्या सजा दी जाए? समोसे समोसे लगाऊं आप पे? फाइन। नहीं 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 बची, मैं वो थोड़ा सा हम्म। कंफ्यूज हो गई थी कि आले इमरान में ए तुसी कंफ्यूज होते होते जो बेचारे सुनने वाले होंगे ना उन्हें कंफ्यूज कर दोगे आप। चलें दोबारा आए, दोबारा से शुरू से कहानी लेकर आए। अगर दोनों हमजे मफ्तू होंगे, मैं चाहती हूँ चीजें ना बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल क्रिस्टल क्लियर हो सुनने वालों पे भी और आप लोगों पे भी। तो वो तभी होंगे जब आप लोग अपना ना दिमाग यूज करके जबान से अदा करेंगे चीज। जब आप लोग बस ऐसे रैंडम मुंह से बस बस कुछ तो बोलना है ना, कुछ भी बोल देंगे तो फिर ना आप लोगों की चीजें क्लियर होंगी, और जो बेचारा मासूम सुनेगा वो तो बेचारा सर पकड़ लेगा कि इधर से बात पकड़े या उधर से पकड़े। ठीक है, सो चीजों को क्लियर रखें। अगर पहला हमजा मफ्तू है दूसरा हमजा भी मफ्तू है तो हिशाम के लिए इजाफी वजह कौन सी होगी? तस्हील माल इदखाल। तस्हील माल इदखाल। हाँ तस्हील माल इदखाल। ठीक। अगर पहला हमजा मफ्तू होगा दूसरा हमजा मकसूर होगा तो इजाफी वजह कौन सी पढ़ेंगे हिशाम? तहकीक तहकीक बिला बिला इदखाल। इदखाल। ला इदखाल। तहकीक बिला दखल। अनमोल बोले खामोश नहीं रहे। अगर पहला हमजा मफ्तू होगा दूसरा हमजा मजमूम होगा, उसमें सूरह आल इमरान वाला जो केस है यानी अउनब्बिउकुम, उसमें कौन सी वजह पढ़ेंगे इजाफी? तहकीक बिला इदखाल। तहकीक बिला इदखाल। ठीक है, इतनी बात क्लियर है? जी जी क्लियर है। जी अब आखिरी केस रह गया उनजिला और उल्किया वाला, गैर आल इमरान वाला, राइट? जी जी। जी अब उसमें हिशाम की 3 वजह। एक उसकी फिक्स वजह, फिक्स वजह कौन सी है उसकी? तहकीक माल माल इदखाल। इदखाल वाली। तहकीक माल इदखाल वो फिक्स है। इजाफी वो 2 वजह मजीद पड़ेगा। इजाफी कितनी वजह वो मजीद पड़ेगा? दो। दो। 2। 2 वजह। पहली उनके लिए जो वजह बन जाएगी वो जाएगी तस्हील माल इदखाल मिस्ल कालून। मिस्ल सही कालून है। कौन सी वजह हो जाएगी उनके लिए? तस्हील तस्हील माल माल इदखाल। इदखाल। तस्हील माल इदखाल। और जो आखिरी आखिरी वजह उनकी बनेगी वो बनेगी तहकीक बिला इदखाल मिस्ल इब्न ज़कवान या मिस्ल हफ्स बोल लें। ठीक समझ गए। ठीक। फहिम तो ना? जी बाजी। नाम। हाँ बारकल्ला। चले यहाँ तक कोई कंफ्यूजन है, कोई चीज ऐसी हो जो समझ में ना आई हो तो पूछ बाजी इनका लीजिए। मुकद्दर मुतवस्सित और मौखर बता दें। हाँ मुकद्दम में वही आपको कहना कि जब जब आपने इदखाल और बिला इदखाल की कहानी को डिस्कस करना है तो इदखाल मुकद्दम करना है, जबकि तहकीक तहसील को डिस्कस करना है तो उसमें तहसील को मुकद्दम करना है। ठीक है। अब जैसे देखिए पहला केस है अंदर सहूं वाला, उसमें हम तहसील माल इदखाल को मुकद्दम कर देंगे। ठीक है। ठीक है। फिर इदा वाला केस है तो उसमें जो कहानी है दोनों तहकीक है, तो फिर हम किसको इदखाल को मुकद्दम कर देंगे यानी तहकीक माल इदखाल को मुकद्दम कर देंगे। ठीक। जी बाजी। जी और नबियों में भी यही है, तहकीक माल इदखाल को मुकद्दम कर देंगे। पीछे रह गया उनजिला उल्किया, अब उसमें 3 बातें। अब आप मुझे बताएं कौन सी वजह सबसे पहले आएगी? तहकीक तस्हील माल माल इदखाल। रहेगी। तहसील माल इदखाल, क्योंकि हमने तहसील को भी मुकद्दम रखना है इदखाल को भी मुकद्दम रखना है। फिर दूसरी कौन सी इदखाल वजह को आएगी? मुकद्दम करना। फिर आ जाएगी तहकीक माल वो इदखाल। तहकीक माल इदखाल के हमने इदखाल को मुकद्दम करना है। और लास्ट कौन सी वजह आ जाएगी? तहकीक बिला तहकीक इदखाल। बिला। तहकीक बिला इदखाल। क्लियर है? जी बाजी। बसरी के लिए भी।
हाँ हाँ, बस बस के लिए तो उसकी अपनी ओरिजिनल वजह ही है इस मुकदमा में, ठीक है। यानी तस्वीर मालिद जी खान, ठीक है। चलिए, अब मुझे बताएं अनीजा, क्लियर है? बाजी मेरा एक सवाल है। जी जी। उनब्बिउकुम पे बसरी के लिए हम तस्हील बिला इदखाल भी करें तो ये इनकी तीसरी वजह होगी ना? किसकी? बसरी की। बसरी की दूसरी वजह कौन सी है फिर? वही तो मैं पूछ रही हूँ कि ये दूसरी है या तीसरी है। आप मुझे बताएं दूसरी वजह है कहाँ पे, फिर मैं आपको बताती हूँ दूसरी है तीसरी है। बाजी ढूंढती हूँ अभी। हाँ ढूंढने चले, ढूंढने पे मुझे बताएं, मैं जब तक बाकी सहारा वाला लेती हूँ। जी नहीं था, समझ आया? जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह समझ आ रहा है। मैंने टेबल बना लिया है, तो बस अल्हम्दुलिल्लाह। इसको मीट करके इंशाल्लाह याद करके फिर हाँ, ये सुनाऊंगी। याद, ये याद करने वाली चीज़ है, क्योंकि समझ आई में जी जी कॉन्सेप्ट्स क्लियर है। याद करने के बगैर तो जी फिर फायदा क्या, जब मतलब आपके इल्म जी में अगर इजाफा याद नहीं हो रहा तो, है ना। जी याद करूंगी इंशाल्लाह। याद अच्छा, करिए बसरी जरा। की दूसरी वजह यहाँ पे है, वर्ष में की रोइस के साथ आऊ में खुल्फा उनका। तो फिर पहली कहाँ है? पहली कानून बसरी अबू जाफर के साथ आ में। हाँ, तो वो पहली हो गई ना। उन अब्युकुम जी में तसील माल इदखाल पहली वजह हो गई, कानून बसरी अबू जाफर, और दूसरी वजह हो गई तसील, यानी वर्ष मक्की रोइस बिला वाली तसील इदखाल। बिला इदखाल। तो तसील माल इदखाल है, तसील बिला इदखाल, ये दो वजह तो हो गई, तीसरी कौन सी होगी? अच्छा, बसरी की तीन वजह है। तीसरी है। तीस- साहर ढूंढ रही तीसरी है नहीं, तीसरी वजह, हाँ, साहर अभी रिसर्च में है। चलो दो तीन है तो नहीं बस। मिली, बसरी की दो बाजी है। चैट लिस्ट बहुत बड़ी है, मिल ही नहीं रहा कुछ। हाँ नहीं, बस दो ही वजह है, ठीक है, वो वैसे की दो ही वजह है, तहसील माल इदखाल और तहसील बिला इदखाल, ठीक है। जी चलें जी, अनमोल क्या कह रही है? बाजी मुझे हिशाम की एंड से नहीं समझ आया। हाँ, शाम के एंड पे। तहकीक बिला इदखाल से, तहकीक बिला इदखाल के बाद से, मतलब जो गैर आले इमरान वाली है ना, वो वाली समझ आ गई है, उसके बाद से नहीं आया। गैर आलिम इमरान के बाद तो कुछ है ही नहीं ना। हमने देखे चार कैटेगरीज बेसिकली बनानी। पहली बनानी दोनों हमजे मफ्तू वाली। दोनों हमजे मफ्तू में फिक्स वाली वजह कौन सी है हिशाम की? वो फिक्स वाली वजह है तहकीक माल इदखाल, और दूसरी कौन सी वजह बन गई उनकी? तस्हील माल हाँ, इदखाल। जो कि मुकद्दम होगी, राइट। जी। अब आ जाए, अगर पहला हमजा मफ्तू है, दूसरा हमजा मकसूर है, इदा इन्ना वाले केस जो हैं, इन्नकुम जिस तरह के केसेस, अब उसमें फिक्स वजह कौन सी है हिशाम की? इदा में तहकीक मिला माल इदखाल, ताकीक मारे दखाल फिक्स है। और दूसरी वजह कौन सी आ जाएगी उनकी? वो तहकीक बिला आएगी इदखाल। तहकीक बिला इदखाल। शाबाश। फिर आ जाए, पहला हमजा मफ्तू, दूसरा हमजा मजमूम, इसमें दो कैटेगरीज हैं। पहले उन अब्युकुम पे आ जाए। उन अब्युकुम में फिक्स वजह कौन सी है हिशाम की? तहकीक माल इदखाल, और दूसरी कौन सी वजह आ जाएगी? तहकीक बिला इदखाल, शाबाश। अब आ जाए, पहला हमजा मफ्तू, दूसरा हमजा मजमूम में दूसरी कैटेगरी पे, उनजला उल्किया में फिक्स वजह कौन सी है हिशाम की? तहकीक माल इदखाल। माल दखाल। और इसमें दो वजह मजीद है, इसमें दो वजह मजीद दो हैं। वजह मजीद है। एक मिसले कानून बताए वाला कौन सी हो जाएगी फिर? वो कानून जैसी तस्हील माल इदखाल, तहसील माल दखाल। और दूसरी मिसले हफ्स की कौन सी हो जाएगी भला? हफ्स कहते हैं तहकीक बिला इदखाल। अब क्लियर है? हाँ जी। हाँ, वफ़ी आल इमरान रवौ लिहिशामिहिम कहफ्सिन वफ़िल बाकी कक़ालून वअतला। चले जी। हाँ जी सहर, क्लियर है? जी बाजी सारा अल्हम्दुलिल्लाह। रिपीट कर दे। जी जी। सारा रिपीट कर दे ये लेक्चर आज का। ऐसी की तैसी सारा, अल्लाह मैं घंटा अकबर। बैठ के बोला, आप सारा रिपीट करें, रिकॉर्डिंग सुनिएगा, ऐसी की तैसी। चले, शाबाश। अब एक बात अब एक बात कहनी है कि अ, मतलब आप आहिस्ते आहिस्ते पढ़ा रहे होते हैं, लेकिन ये जो मुकद्दम और मौखर की बात हुई है ना, पता नहीं मुझे लगा है शायद, लेकिन आप बहुत तेज बोले हैं, मेरे दिमाग के अंदर जाते जाते उसको टाइम हाँ, ही दिमाग में नहीं नहीं जाना मिला। था ना, लिखना था, लिखा करें चीजें। चले लिखें, नहीं, शाबाश। इसमें इतना तेज था कि वो लिखा ही भी नहीं जा रहा था। हाय हाय मासूम, चले अच्छा, लिखें। हाँ जी, बस इदखाल ठीक है और बिला उसका। इदखाल की जब भी कहानी होगी, आपने इदखाल को मुकद्दम रखना है। क्या बोला मैंने? इदखाल इदखाल और और बिला बिला इदखाल इदखाल की में जब भी कहानी इदखाल होगी को। हमने इदखाल मुकद्दम रखना है। हाँ, और तस्हील और तहकीक की कहानी जब भी होगी तो उसमें तस्हील को मुकद्दम रखना है। जी, सही है। तहकीक को बस बात मुकद्दम खत्म। रखना है। ओके। अच्छा, बस इतना ही था। हाँ, इतनी सी थी बात। चले, और एक किसी ने वही कोई तो, बात कर तस्हील लिया और है? तहकीक की बात होगी तो किसको मुकद्दम रखना है? तहसील को मुकद्दम रखना है, ठीक है, हिशाम तस्हील पे। को मुकद्दम रखना है। अच्छा, ओके। अब ये बात छोड़ के इमाम वाली बात के पूरा रिपीट करें, उसके अलावा कोई बात है?
नहीं बाजी। नहीं नहीं, हम हाँ। नहीं चाहते आप थके आप दोबारा। हाँ जी इमाम, रिकॉर्डिंग सुनिएगा ये ठीक है, फिर सारी जहाँ कहानी पूरी मुश्किल पेश है मुझसे जरूर पूछेगा। ध्यान कहाँ था उस वक्त, जरा मुझे बताएं। अपिजन, मैंने सारा नहीं कहा था, ये तस्नील मालिक और ये जो चार है ना, इनको बस थोड़ा थोड़ा रिपीट करना था। समझ आ गई है, बस ये चार ही को कहीं पे कोई पॉइंट मिस तो नहीं हुआ। कोई नहीं मिस हुआ होगा इंशाल्लाह। इंशाल्लाह रिकॉर्डिंग सुनिएगा एक दफा ठीक है, इंशाल्लाह क्लियर हो जी जाएगा। अपिजन, इंशाल्लाह सुन लूंगी। हाँ हाँ, वो एक दफा क्या हुआ था, फरावा जी ने हमें पूरा टॉपिक पढ़ाया था हाइल के नाम वाला। बाजी कहती किसी ने किसी को कुछ समझ नहीं आया तो पूछे, सुंदस कहती बाजी कुछ समझ नहीं आया। हाय हाय, जो बेचारी के दिल पे हार्ट अटैक पड़ा। तो ऐसे ना क्या करे, समझा करे साथ साथ। चले जी, काफी है इतना।